इक्वेरियस, एक लम्हा रुको, मैं तुमसे एक बात सच सच पूछूं, क्या तुमने कभी ऐसा देखा है कि इक्वेरियस तुम्हारे बहुत करीब आ रहा होता है, बातें भी ठीक चल रही होती हैं, दिल भी कहता है अब ये बंदा खुल रहा है, और फिर अचानक वो कोल्ड हो जाता है, खामोश, दूर, जैसे किसी ने अंदर से स्विच ऑफ कर दिया हो, और तुम फौरन सोचते हो मैंने क्या गलत किया, ये मुझसे भाग क्यों रहा है, इसके दिल में कुछ है भी या नहीं। इक्वेरियस, आज मैं तुम्हें एक सादा सी बात समझाऊंगा। ये सर्द मैरी अक्सर मोहब्बत की कमी नहीं होती, ये एक हिफाजती निज़ाम होता है, और अगर तुम ये निज़ाम समझ गए तो तुम इक्वेरियस को गलत पढ़ना छोड़ दोगे, और इक्वेरियस भी अपने अंदर की जंग को काबू करना सीख जाएगा। आखिर तक रहना, क्योंकि आखिर में मैं तुम्हें 3 छोटे जुमले दूंगा, ऐसे जुमले जो इक्वेरियस की खामोशी का मतलब एकदम वाजे कर देंगे। और रिश्तों में आधी जंग तो बस गलत मतलब से होती है। एक छोटी सी वजाहत, ये अंदाज कुछ इक्वेरियस मर्दों में ज़्यादा दिखाई देता है, मगर हर इंसान एक जैसा नहीं होता। असल नक्शा बर्फ चार्ट से बनता है। आज हम अमूमी नफ्सियाती अंदाज में समझ रहे हैं ताकि तुम्हें रिश्ते में फ़ायदा हो। चले शुरू करते हैं। पहला सवाल, लोग इक्वेरियस को गलत क्यों समझते हैं? इक्वेरियस, लोग तुम्हें 3 लेबल जल्दी लगा देते हैं, सर्द, दूर, साथ निभाने से डरने वाला। लेकिन मसला ये है, लोग तुम्हारी खामोशी को बेहिसी समझ लेते हैं और तुम्हारे अंदर चलने वाली सोच को बेवफाई समझ लेते हैं। असल हकीकत सुनो, इक्वेरियस जज्बात छुपाता इसलिए नहीं कि जज्बात नहीं, इक्वेरियस जज्बात छुपाता इसलिए है कि वो जज्बात से डरता नहीं, वो जज्बात के बेकाबू होने से डरता है। वो चाहता है कि मैं मोहब्बत में रहूं मगर अपनी शनाख्त भी ना खो दूं, मैं करीब आऊं मगर अपनी आज़ादी भी सलामत रहे, मैं दिल दिखाऊं मगर कमज़ोर भी ना लगूं। और यही अंदरूनी कशमकश इसे अचानक दूर कर देती है। अब सवाल है, असल जंग कहाँ है? इक्वेरियस, तुम्हारी अंदरूनी दुनिया में 2 बड़ी ताकतें बैक वक्त चलती हैं, सैटर्न और यूरेनस। सैटर्न क्या करता है? सैटर्न कहता है अपने आप पर काबू रखो, कमज़ोर ना दिखो, हर बात नाप तोल कर कहो, हदें रखो, अपनी इज्जत बचाओ। यूरेनस क्या करता है? यूरेनस कहता है मुझे ज़ाती गुंजाइश चाहिए, मुझे आज़ादी चाहिए, मुझे ज़बरदस्ती की कुर्बत नहीं चाहिए, मुझे तवक्कात का दबाव नहीं चाहिए, मैं अपनी मर्ज़ी से जुड़ता हूँ। और जैसे ही रिश्ता गहरा होने लगता है, सैटर्न और यूरेनस दोनों जाग जाते हैं। एक आवाज़ कहती है ये बंदा अहम है, करीब आओ। दूसरी आवाज़ कहती है ज़्यादा करीब आए तो गिरफ्त बढ़ जाएगी, पीछे हटो। इसलिए एक्वेरियस का अंदाज लोगों को अजीब लगता है, वो चाहता भी है और बचता भी है, और यही दोहरा इशारा दूसरे बंदे को कंफ्यूज कर देता है। फिर सवाल बढ़ते हैं, दबाव बढ़ता है, और दबाव एक्वेरियस को खामोश कर देता है। एक्वेरियस, अब यह हिस्सा गौर से सुनो। सैटर्न तुम्हारे अंदर एक किला बनाता है। किला यानी तुम अपने दिल के गिर्द एक मजबूत दीवार खड़ी कर देते हो ताकि कोई तुम्हें आसानी से हिला ना दे। ये किला क्यों बनता है? क्योंकि एक्वेरियस के अंदर एक खामोश खौफ होता है, अगर मैं खुल गया और सामने वाला गलत निकला तो मैं टूट जाऊंगा। तुम सतही नहीं हो, तुम जल्दी जुड़ते नहीं, लेकिन जब जुड़ते हो तो अंदर तक जुड़ते हो। इसलिए तुम खुद को बचाने के लिए पहले कंट्रोल चाहते हो, तुम मोहब्बत को भी पहले समझना चाहते हो। ये बंदा वाकई सच्चा है या नहीं, ये मुस्तकिल है या नहीं, ये सिर्फ बातें कर रहा है या हकीकत में भी है, ये मेरी हदों का एहतराम करेगा या नहीं। और जब जवाब साफ ना मिले तो सैटर्न कहता है खामोश रहो, पहले खुद को महफूज करो। इसलिए एक्वेरियस बाज़ औक़ात बात करते करते अचानक रुक जाता है। वो तुम्हें छोड़ नहीं रहा होता, वो अपने अंदर अपनी दीवारें मजबूत कर रहा होता है। अब आओ यूरेनस की तरफ। यूरेनस एक्वेरियस को ये एहसास देता है अगर रिश्ता मुझे कैद करने लगे तो मैं अंदर से घुट जाऊंगा। यहाँ घुटने से मुराद जिस्म नहीं, यहाँ मुराद है अपनी पहचान खो देना, अपनी सांस खो देना, अपने फैसलों की आज़ादी खो देना। एक्वेरियस के लिए मोहब्बत तब खूबसूरत होती है जब इसमें जगह हो, हवा हो, इज्जत हो और गहराव ना हो। अब मसला ये है, कुछ लोग मोहब्बत में जल्दी मुतालबे शुरू कर देते हैं। मुझे जवाब दो, मेरे लिए वक्त निकालो, हर वक्त बताओ कहाँ हो, साबित करो तुम मेरे हो। और एक्वेरियस को ये मोहब्बत नहीं लगता, इसे दबाव लगता है। और जहाँ दबाव आए, यूरेनस कहता है पीछे हटो, सांस लो, खुद को बचाओ,
اس لیے ایکویریس کبھی کبھی اچانک ٹھنڈا ہوتا ہے، مگر حقیقت میں اس کے اندر اچانک نہیں ہوتا، اس کے اندر اوور لوڈ ہوتا ہے، دل میں بوجھ، دماغ میں شور، اور پھر وہ خاموشی اختیار کر لیتا ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال سنو، تم نے بس 2 بار کہا ابھی جواب دو، پھر تیسری بار کہا اگر واقعی ہو تو ثابت کرو۔ ایکویریس باہر سے خاموش مگر اندر سے الارم بج گیا، یہ گرفت ہے، یہ دباؤ ہے، یہاں سانس کم ہو رہی ہے، اور پھر وہ دور ہو گیا۔ محبت کم نہیں ہوئی، بس دفاع آن ہو گیا۔ ایکویریس کی عادت ہے جذبات کو سوچ میں بدل دینا۔ ایکویریس یہ تمہاری سب سے بڑی طاقت بھی ہے اور کبھی کبھی کمزوری بھی۔ تم جذبات کو براہ راست نہیں بہاتے، تم جذبات کو سمجھ میں بدل دیتے ہو، تم دل کو بھی دماغ کے کمرے میں لے آتے ہو۔ سادہ لفظوں میں ایکویریس اکثر محسوس کرنے کی بجائے تجزیہ کرنے لگتا ہے۔ وہ اندر ہی اندر کہتا ہے میں پہلے دیکھوں گا یہ کیا ہے، میں پہلے سمجھوں گا پھر جواب دوں گا۔ لیکن رشتے میں سامنے والے کو احساس چاہیے ہوتا ہے، اور جب اسے احساس فوری نہ ملے تو وہ سمجھتا ہے ایکویریس میں دل نہیں۔ حالانکہ ایکویریس میں دل ہوتا ہے، بس وہ دل کو ایک بار میں کھولتا نہیں۔ دوستو، اب میں تمہیں سیدھے 5 ٹریگر بتاؤں گا۔ یہ وہ جگہیں ہیں جہاں ایکویریس کے اندر خطرے کی گھنٹی بجتی ہے۔ پہلا، بار بار شک، تم سچے ہو، تم واقعی ہو، یہ ایکویریس کو تھکا دیتا ہے۔ بار بار دباؤ، ابھی بتاؤ، ابھی فیصلہ کرو، ایکویریس گھٹ جاتا ہے۔ دوسرا، عزت پر چوٹ، اس کی بات کو مذاق بنا دو یا اسے کمزور ثابت کر دو، وہ اندر سے بند ہو جاتا ہے۔ ذاتی جگہ میں مداخلت، خون، دوست یا ذاتی حدوں میں دخل، ایکویریس اسے خطرہ سمجھتا ہے۔ تیسرا، جذباتی ڈرامہ، چلانا، دھمکی، گلٹ، ایکویریس فوراً فاصلہ بنا لیتا ہے۔ یہ سب جگہیں یورینس کو جگاتی ہیں اور سیٹرن کو سخت کر دیتی ہیں۔ اب سوال یہ ہے، پھر حل کیا ہے؟ رشتہ کیسے چلے؟ کیونکہ ایسٹرو سائنس اردو میں بات صرف سمجھنے کی نہیں، کام کی بھی ہے۔ اگر تم ایکویریس کے ساتھ ہو یا خود ایکویریس ہو تو یہ 5 اصول یاد رکھو۔ اصول نمبر 1، ذاتی گنجائش کے ساتھ وقت طے۔ ایکویریس کو جگا دو مگر وقت بھی طے کرو۔ مثلا، ٹھیک ہے تمہیں وقت چاہیے لیکن ہم آج رات یا کل بات کر لیں گے۔ اصول نمبر 2، سوال کم، جملہ صاف۔ بار بار پوچھ کر دباؤ نہ بڑھاؤ، ایک صاف جملہ، تمہاری خاموشی سے مجھے الجھن ہوتی ہے، بس اتنا بتا دو، تم دور نہیں جا رہے۔ اصول نمبر 3، عزت والا لہجہ۔ ایکویریس کو بات تب سمجھ آتی ہے جب لہجہ محفوظ ہو، لہجہ تیز ہو تو وہ بند ہو جاتا ہے۔ اصول نمبر 4، ایک لائن کا اشارہ ایکویریس کے لیے۔ ایکویریس اگر دکھی ہو تو غائب نہ ہو، بس ایک لائن، مجھے تھوڑا وقت چاہیے، میں دور نہیں جا رہا۔ یہ ایک لائن رشتے کو ٹوٹنے سے بچا دیتی ہے، کیونکہ رشتے میں سب سے خطرناک چیز غصہ نہیں، غیر یقینی ہے۔ اصول نمبر 5، بلانا، پیچھا نہیں کرنا۔ ایکویریس کو گھیرنے سے زیادہ عزت والا بلاوا پسند ہے۔ مثلا، جب تم تیار ہو ہم بات کریں گے، میں یہی ہوں۔ یہ جملہ ایکویریس کو واپس لاتا ہے۔ دوستو، اب وہ حصہ جس کا میں نے وعدہ کیا تھا۔ ایکویریس، یہ 3 جملے یاد رکھو، یہ تمہیں کمزور نہیں کریں گے، یہ تمہیں واضح کریں گے۔ نمبر 1، میں کم بولتا ہوں مگر سچا ہوں۔ نمبر 2، مجھے ذاتی گنجائش چاہیے مگر میں دور نہیں جا رہا۔ نمبر 3، میں جذبات سے بھاگتا نہیں، میں انہیں سنبھالتا ہوں۔ اور اگر ایک اضافی لائن چاہیے تو، میری خاموشی سزا نہیں، میری پروسیسنگ ہے، بس۔ یہ جملے ایکویریس کے دل کی زبان سامنے والے تک پہنچا دیتے ہیں۔ ایکویریس، اب 3 سوال، صرف ہاں یا نہیں۔ کیا تم قریب آ کر اچانک فاصلہ بنا لیتے ہو؟ کیا تم جذبات کو الفاظ دینے کی بجائے سوچ میں بدل دیتے ہو؟ کیا تم دباؤ محسوس کرو تو خاموش ہو جاتے ہو؟ اگر 3 میں سے 2 ہاں ہے تو مسئلہ محبت نہیں، مسئلہ تمہارا حفاظتی نظام ہے۔ اور اچھی خبر یہ ہے، یہ نظام بہتر چلایا جا سکتا ہے۔ ایکویریس، تم محبت کے خلاف نہیں ہو، تم صرف اس محبت کے خلاف ہو جو تمہیں قید کر دے۔ تم کم لوگوں کو چاہتے ہو مگر جب چاہتے ہو تو سچے دل سے چاہتے ہو۔ بس ایک بات یاد رکھو، خاموشی کبھی کبھی وقار ہوتی ہے اور کبھی کبھی غلط فہمی۔ تمہیں اپنی فطرت نہیں بدلنی، تمہیں صرف اپنی محبت کو واضح کرنا ہے۔ اور آج سے ایک عادت، دل میں بات رکھو نہیں، ایک جملہ ضرور کہو، مجھے ذاتی گنجائش چاہیے مگر میں دور نہیں جا رہا۔ اگر تم ایکویریس ہو تو کمنٹس میں بس ایک لفظ لکھو،
بھروسہ یا اظہار یا زیادہ سوچ یا آزادی؟ اور اگر تم چاہتے ہو میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں وہ 5 چیزیں جو ایکویریس کو واقعی جذباتی طور پر کھولتی ہیں تو کمنٹس میں لکھ دو نیکسٹ ایکویریس۔ اللہ حافظ، اور اپنی خاموشی کو دیوار نہ بناؤ، اپنی خاموشی کو سمجھ بناؤ۔